अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। आज मैं आप भाइयों के लिए, आप दोस्तों के लिए एक इतना सा प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मुझे आज कुछ दोस्तों ने कॉल की, फ़ोन पर पूछा कि हल्दी के बारे आप कुछ बताएं। मैंने सोचा कि तमाम दोस्तों को इस बारे ज़रूर बताऊंगा। मेरे दोस्तों, अब मैं आपको ये जो नुस्खा बताने जा रहा हूँ, ये हल्दी के बारे मालूमात है, उसका इस्तेमाल है, हल्दी के फ़वाइद हैं और इसके नुकसानात भी कुछ हैं। मेरे दोस्तों, इससे पहले कि मैं आपको हल्दी के बारे मुकम्मल मालूमात दूँ, आप इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल मालूमात मिल सके, मुकम्मल जानकारी हो सके कि किन अफराद को हल्दी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, किन अफराद को हल्दी इस्तेमाल करनी चाहिए। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मैं आपको हल्दी के फ़वाइद के बारे मुकम्मल जानकारी दूं, इससे पहले कि आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, इसको लाइक भी करें, इसको आगे शेयर करें। अगर कोई सवालात ज़हन में आए तो कमेंट में पूछना ना भूलिएगा। अगर हो सके तो बेल का बटन भी दबाइए ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो तिब्बी मालूमात मिलती रहे। मेरे दोस्तों, हल्दी को इस्तेमाल करने के बहुत सारे तरीके हैं, बहुत ही तरह तरह के तरीक़ों में इस्तेमाल की जाती है। हंडी में, कढ़ाइयों, गोश्त में, हर तरह के खानों में हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो हम आपको बताने जा रहे हैं, ये दो तरीके होंगे। एक तो नीम गर्म पानी में इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है। इसके अलावा आप दूध में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और किस वक़्त इस्तेमाल करना है ये मैं आपको मुकम्मल मालूमात दूंगा। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है, इस तरह की कोई भी हड्डियों की टेंशन है, हड्डियां तकलीफ़ देती हैं, हड्डियां दर्द करती हैं, जोड़ों की तकलीफ़ है, हड्डियों में या फ्रैक्चर हो चुका है, तो मेरे भाइयों, इसका इस्तेमाल बहुत ही नहायत है। मेरे दोस्तों, आपने एक गिलास नीम गर्म दूध में डाल लें या एक गिलास, एक पाव दूध में आधी चम्मच इतनी सी आपने डालकर इसको उबाल करना है। उबाला देकर अच्छी तरह दूध में मिक्स करके शहद डालकर आप नोश कर सकते हैं। नंबर 2 जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है नीम गर्म पानी में। मेरे दोस्तों, आपने आधा गिलास या बड़ा कप, एक कप या गिलास में नीम गर्म पानी लें, उसमें इतनी सी खालस हल्दी आपने लेकर ऐसे मिक्स करनी है। मेरे दोस्तों, इसके जो फ़वाइद हैं बहुत ही नहायत हैं। इसका इस्तेमाल का जो टाइम है, आपने रात को इसको सोने से पहले कम अज़ कम 15-20 मिनट या आधा घंटा पहले तक इसको इस्तेमाल करना है। यानी शाम से लेकर रात गए तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको नींद कम आती है, नज़ला ज़ुकाम है, हड्डियों में तकलीफ़ है या कोई मूज़ी मर्ज़ है, इससे अल्सर तक इससे फ़ायदा होता है। अगर कैंसर की तकलीफ़ है तो आप इसको इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा।
میرے دوستو یہ بہت ہی نایاب قسم کا نسخہ ہے، یہ ہر بندے کو استعمال کرنا چاہیے، مگر اس آدمی کو، اس عورت کو، اس خواتین و حضرات کو استعمال نہیں کرنا چاہیے جن کو خون کی کمی ہو یا جن کی کڈنی کا پرابلم ہو، گردے میں پتھری ہو۔ میرے دوستو اس کو یہ ہلدی استعمال نہیں کرنی چاہیے، وہ پرہیز کرے۔ اگر کسی ماں بہن کو حیض کی زیادتی ہو رہی ہے تو وہ ہلدی کم استعمال کرے، بالکل ہی نہ کرے تو بہتر ہے۔ ہاں وہ ہلدی استعمال کرے جس کو حیض کھل کر نہیں آتا، مینسز کے دوران تکلیف ہوتی ہے، وہ اس کو استعمال کر سکتی ہے، لیکن جس کو حیض زیادہ آتا ہے، مینسز زیادہ ہوتے ہیں، وہ اس کو استعمال نہ کرے۔ خاص کر کے جس کو پتھری کا مسئلہ ہو وہ ہلدی استعمال نہ کرے۔ اگر ہاضمہ میں کوئی پرابلم بنتی ہے تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، وہ بھی اسے استعمال نہ کرے، کیونکہ جس کا معدہ کمزور ہوتا ہے وہ ہلدی اس کو فائدہ نہیں دیتی۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اس کے استعمال کے دو ہی طریقے ہیں۔ اگر آپ دودھ میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو دودھ میں استعمال کریں، نیم گرم دودھ میں ڈال کر آپ جیسے آپ کے سامنے میں نے جیسے یہ ہلدی کا مرکب بنایا ہے، آپ اسی طرح بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ 1 گلاس یا پاؤ آدھا کلو دودھ ہے، اس میں آدھی چمچ ہلدی کی ڈال کر اس کو ابالا دیں۔ اگر اس کو اچھی 2-3 ابالے دے کر پھر اس میں 1-2 چمچ شہد ڈال کر نوش کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ ہڈیوں میں طاقت ملے گی، بدن میں طاقت آئے گی۔ اگر آپ میں کمزوری ہے تو اس کے بہت فائدے ہیں۔ وائی بادی کے لیے یہ نہایت ہی مجرب ترین نسخہ ہے۔ اگر کسی کا کوئی زخم نہیں بچ رہا تو وہ بھی اس کو استعمال کرے۔ خاص کر کے وہ خواتین و حضرات اسے استعمال نہ کرے جس کو کڈنی کی پرابلم ہے، گردوں میں تکلیف ہے، گردوں میں پتھری ہے، یا حیض کی زیادتی ہے، یا وہ عورتیں حیض کے دوران ہلدی کا کبھی بھی استعمال نہ کریں، کیونکہ اس سے خون پتلا ہوتا ہے۔ خون پتلا ہونے سے خون زیادہ بہنا شروع ہو جاتا ہے۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، اس کو آگے شیئر بھی کریں۔ کمنٹ میں اگر کوئی سوال ہو تو پوچھیے گا، اگر ہو سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔